हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह में आप सबकी सलामती हो। तो आज जिस टॉपिक पे हम बात करेंगे वो है पाक तरीन ईमान के बारे में। तो पाक तरीन ईमान को हम कैसे बढ़ा सकते हैं, हम ये भी सीखेंगे। और पाक तरीन ईमान का जिक्र जो है वो बाइबल मुकद्दस में कहाँ मिलता है, ये भी हम पढ़ेंगे। तो आइए मेरे साथ खुदाम के पाक कलाम में से यूहन्ना का आम खत, उसका पहला बाब और उसकी 20 से 21 आयत तक हम पढ़ेंगे। खुदाम के कलाम में यूँ लिखा है, मगर तुम ए प्यारो अपने पाक तरीन ईमान में अपनी तरक्की करके और रूहुल कुद्दस में दुआ करके अपने आप को खुदा की मोहब्बत में कायम रखो और हमेशा की ज़िंदगी के लिए हमारे खुदावंद यीशु मसीह की रहमत के मुंतज़िर रहो। आमीन। तो जब हम खुदावंद का पाक कलाम पढ़ते हैं तो खुदावंद के पाक कलाम में हमें सीखने को मिलता है पाक तरीन ईमान के बारे में, ईमान का जो आला दर्जा होता है उसके बारे में। और ये ईमान हमें कैसे मिलेगा? रूहुल कुद्दस में दुआ करके। जब हम रूहुल कुद्दस में दुआ करेंगे तो इससे क्या होगा कि खुदा की मोहब्बत जो है वो हमारे दिलों में कायम रहेगी। आमीन। तो अगर आप रूहुल कुद्दस में दुआ कर सकते हैं, बेगाना ज़ुबानें बोल सकते हैं, तो दिन के 15 मिनट, 20 मिनट, आधा घंटा, 1 घंटा, जितनी देर तक खुदा का पाक रूह आपको कुव्वत देता है, आपको ताकत देता है, आप रूहुल कुद्दस में दुआ किया करें। क्योंकि इससे क्या होगा, आपको ईमान की मजबूती मिलेगी। इससे क्या होगा, ईमान बढ़ेगा। और फिर खुदावंद के पाक कलाम में करंथियों की किताब, पहली किताब, उसके 14 बाब और उसकी 2 आयत में लिखा है, क्योंकि जो बेगाना ज़ुबान में बातें करता है वो आदमियों से बातें नहीं करता बल्कि खुदा से, इसलिए कि उसकी कोई नहीं समझता, हालांकि वो अपनी रूह के वसीला से भेद की बातें कहता है। आमीन। तो खुदा का पाक कलाम हमें ये सिखाता है कि जो बेगाना ज़ुबानों में बातें करता है वो आदमियों से बातें नहीं करता। वो किससे बातें करता है? वो खुदा से बातें करता है। हालांकि उसकी बातें जो है वो कोई नहीं समझता, लेकिन वो अपनी रूह में क्या करता है, वो भेद की बातें करता है। तो इसलिए क्या है कि हमें चाहिए कि अगर आपको गैर ज़ुबानें बोलने का तजर्बा है, अगर खुदा ने आपको अपने पाकरूह से भरा है, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा रूहुल कुद्दस में दुआ करें ताकि खुदावंद की मोहब्बत जो है वो हमारे दिलों में कायम रहे। और इससे एक और फ़ायदा होगा, वो ये है कि हम हमेशा की ज़िंदगी के लिए फिर खुदावंद यीशु मसीह की रहमत के मुंतज़िर रहेंगे, क्योंकि वो हमारा दरमियानी है। वो हमारे लिए बाप के आगे शिफायत करता है। और जब हम रूह में दुआ करते हैं तो रूह जो है वो खुद आहें भर भर के हमारे साथ मिलके दुआ करता है। और जब रूह में दुआ की जाती है, खुदा का पाक रूह जो है वो जब हमारी ज़िंदगियों में काम करना शुरू करता है तो फिर रास्ते जो हैं वो अपने आप साफ होते जाते हैं। सारे जो हालात हैं, चाहे घर में लड़ाई झगड़ा चल रहा है, चाहे आपका कोई बेटा या बेटी आपकी बात नहीं मान रहा, या फिर आपके घर में किसी किस्म की कोई भी प्रॉब्लम चल रही है, तो आपने खुदा से दुआ करनी है, रूहुल कुद्दस में दुआ करनी है। क्योंकि अभी हमने खुदा के कलाम में पढ़ा कि रूहुल कुद्दस में दुआ करके, रूहुल कुद्दस में जब हम दुआ करेंगे तो ये सारे हालात जो हैं वो बदल जाएंगे, सारी सिचुएशन जो है वो बदल जाएगी। आपने खुदा से दुआ करनी है और कहना है, रूहुल कुद्दस से कहना है कि रूहुल कुद्दस मुझे पाक तरीन ईमान में तरक्की करने का फजल दे, ताकि मैं ईमान में भी पाकीज़ा रहूं, मेरे ईमान में भी पाकीज़गी हो, मेरे ईमान में भी किसी किस्म का कोई शक ना आए। और खुदावंद यीशु मसीह ने भी अपने शागिर्दों के लिए यही दुआ की थी। और उन्होंने कहा था कि शैतान ने तुम्हें मुझसे मांगा, लेकिन मैंने तुम्हारे लिए दुआ की कि तुम्हारा ईमान जाता ना रहे, क्योंकि ईमान रखने वालों के लिए सब कुछ हो सकता है।
تو جب آپ ایمان رکھیں گے زندہ خدا پہ تو زندہ خدا جو ہے وہ ہماری زندگیوں میں کام کرے گا، اور ہمیں پاک ترین ایمان میں ترقی کرنے کی ضرورت ہے اور روح القدس میں دعا کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ ہمارے جو جتنے بھی مشکل حالات ہیں، جتنی بھی پریشانیاں ہیں، جب ہم خدا کے روح کو انوائٹ کریں گے اپنے گھرانوں میں، اپنی زندگیوں میں، اپنے بچوں کی زندگی میں، اپنے شوہر کی زندگی میں، اور پورا اپنے گھر کا کنٹرول جو ہے وہ روح القدس سے کہیں گے کہ اے پاک روح تو میرے گھر کا پورا کنٹرول لے لے، تو جب اس کے ہاتھوں میں ہمارے گھر کا کنٹرول چلا جائے گا تو پھر وہ اپنے طریقے سے ہمارے گھروں کو کنٹرول کرنا شروع کر دے گا۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو۔ میرا ایمان ہے کہ اس شارٹ میسج کے وسیلہ سے آپ کو برکت ملی ہے، سیکھنے کو ملا ہے۔ خداوند آپ کو برکت دے، ہمیشہ شاد رہیں، آباد رہیں، اور جیسے جیسے خداوند آپ کو توفیق دے، خداوند کی خدمت کے کاموں کو کرتے رہیں۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو۔ آئیے ہم دعا کریں۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ، تھینک یو جیسس۔ خداوند میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں خداوند، تو جو رحیم ہے، تو جو عظیم ہے، تو جو قادر خدا ہے، ہم تیری بارگاہوں میں جھکتے تجھے سجدہ کرتے ہیں خداوند، کیونکہ سارے سجدے تجھ خدا قادر کو واجب ہے خداوند۔ آج خداوند جو بھی میں نے کلام خداوند تیرے لوگوں کے ساتھ شیئر کیا خداوند، وہ ان کی زندگیوں میں خداوند 30 60 نہیں بلکہ 100 کے 100 گنا پھل لائے خداوند، اور یہ اس بات کو جانے خداوند کہ روح القدس میں دعا کرنا کتنا ضروری ہے خداوند، تو اپنے لوگوں کو چھو خداوند اور برکت دے خداوند، تیرا پاک روح خداوند ان کی زندگیوں میں اترے، تیرا پاک روح ان کے گھرانوں میں اترے خداوند، تیرا پاک روح خداوند ان کے گھروں کو اپنے کنٹرول میں لے لے خداوند، تاکہ خداوند ہم تیرے پاک روح کے کنٹرول میں رہ کے خداوند اور تیری مرضی کے مطابق خداوند اپنی زندگی گزارے خداوند۔ میں تیرا شکر کرتی ہوں خداوند، اپنے لوگوں کو چھونا، بڑی برکت دینا خداوند، ہر طرح کی مشکل پریشانیوں کو خداوند تو ان کے گھرانوں سے خداوند دور کرنا خداوند، ہر طرح کی بیماری کو ان کے گھرانوں سے دور کرنا خداوند، کوئی افسون خداوند، کوئی جادوگری خداوند ان کے گھروں میں کام نہ کرنے پائے۔ تیرے کلام میں لکھا ہے کہ میں یعقوب کے گھرانے سے ہوں اور یعقوب کے گھرانے پہ کوئی افسون نہیں چلتا خداوند، ہم اس بات پہ ایمان رکھتے ہیں کہ ہم یعقوب کے گھرانے سے ہیں، اور یعقوب کے گھرانے پہ کوئی جادوگری نہیں چلتی، کوئی جادو ٹونا نہیں چلتا خداوند۔ تو رحیم ہے، تو عظیم ہے، تو اپنا فضل والا ہاتھ بڑھا کے اپنے لوگوں کو بچاتا ہے اور انہیں ہر طرح کی مشکل پریشانی سے نکالتا ہے خداوند، تو اپنے فضل کو جاری کرتا ہے خداوند اور رحم کی نگاہ کرتا ہے خداوند۔ میں تیرا شکر کرتی ہوں، تیری تعریف کرتی ہوں خداوند، تیرے لوگوں کے لیے خداوند تیری برکت کو مانگ لیتی ہوں خداوند، تیرا آسمان تیرے لوگوں کے لیے کھل جائے خداوند، تو اپنے الہی خزانہ سے خداوند ہر طرح کی کمی کمزوری کو پورا کرنا خداوند، تیرے لوگ خداوند تیرے ساتھ رو اور سچائی سے جڑے رہے خداوند، تیری بارگاہوں میں جھکتے رہے خداوند، اور تیرے نام کو اپنی زندگیوں سے اونچا کرتے رہے خداوند، ایک ایک کو چھونا، بلیس کرنا، اور اس کلام کے وسیلہ سے بڑی برکت دینا، یسوع تیرے نام سے مانگتی اور پاتی ہوں، آمین۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو۔ خدا آپ کو برکت دے۔ آمین۔